लोग जो खामोश हैं ये सोच रहे हैं सच बोलेंगे जब सच के ज़रा दाम बढ़ेंगे, लेकिन आलम निज़ामी माइक पर भी सच बोलने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मैं बैठे बैठे ये सोच रहा था और चाह रहा था कि मुझे शेर पढ़ने का मौका मिले ना मिले, लेकिन इतना वक्त ज़रूर मिल जाए कि मैं माइक से अपनी बड़ी बहन लता हया को मुबारकबाद पेश कर सकूं। तो सबसे पहले मैं मोहतरमा लता हया साहिबा और उनके बेटे निर्देश नागर और उनकी पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूं इस कामयाब मुशायरे के लिए। वक्त बहुत कम है, किसी तमहीद की गुंजाइश नहीं है, बज़ाहिर मजमा भी बहुत कम है, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी यहाँ तशरीफ़ रखते हैं जो तनहा हज़ारों सामीन पर भारी हैं। बॉबी भाई और जलीस भाई भी यहाँ बैठे हैं, तो यूँ महसूस कर रहा हूँ जैसे किसी इम्तिहान गाह में मुशायरा पढ़ रहा हूँ। बहरहाल उनकी दुआएं और ये मतला पेश करता हूँ, मुलाज़ा फरमाएँ। तो राज भाई आपकी भी तवज्जो तक का तालिब हूँ, मुलाज़ा फरमाएँ। वो तो मते न लगाता तो और क्या करता, वो तो मते न लगाता तो और क्या करता, वो तो मते न लगाता तो और क्या करता, मेरे हुनर न छुपाता तो और क्या न छुपाता तो और क्या करता। दोस्तों वक्त बहुत कम है, शेर आसानी के साथ आप तक पहुंच रहा है। ये शेर मैं आबरूए कौम मिल्लत जनाब अबू आसिम आजमी साहब की नज़र कर रहा हूँ। अगर आपको ये महसूस हो कि शेर मैंने सही जगह नज़र किया है तो आपकी मोहब्बतें चाहता हूँ, मुलादा फरमाएं। खड़ी थी हर सू मज़ालिम की आंधियाँ, फिर मैं खड़ी थी हर सू मज़ालिम की आंधियाँ, फिर मैं चराग हक न जलाता तो और क्या करता। बहुत शुक्रिया। मैं आपको तामील करता हूँ, पेश करता हूँ, मुलाज़ा फरमाएं। खड़ी थी हर सू मज़ालिम की आंधियाँ, फिर मैं चराग हक न जलाता तो और क्या करता। बहुत शुक्रिया। गरीबी साथ मेरा दे रही थी बचपन से, गरीबी साथ मेरा दे रही थी बचपन से, गरीबी साथ मेरा दे रही थी बचपन से, न उसका साथ निभाता तो और क्या करता, न उसका साथ निभाता तो और क्या करता। और ये शेर भी खास तौर से मुलाज़ा फरमाएं। मैं छाले माँ की हथेली पे देखता कैसे, बॉबी भाई गारमेंट का मेरा अपना कारोबार है। कुछ रोज़ पहले एक छोटा सा बच्चा मेरे कारखाने में काम करने के लिए आया। मैंने उससे कहा बेटा ये तुम्हारे पढ़ने की है, तुमको क्या ज़रूरत है काम करने की।
تو اس وقت اس بچے نے مجھے جو جواب دیا، خدا کی قسم میرے آنسو نکل آئے، اور یہ شعر میں نے کہا پیش کرتا ہوں، اگر سچا شعر ہو تو آپ کی محبتیں چاہتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ میں چھال ماں کی ہتھیلی پہ دیکھتا کیسے کمان شہر ناتا تو اور کیا کرتا، کمان شہر ناتا، کمان شہر ناتا، بہت شکریہ، کمان شہر ناتا تو اور کیا کرتا، کمان شہر ناتا تو اور کیا کرتا۔ اور تضمین کا شعر جلیس بھائی پیش کر رہا ہوں، اگر مصرع لگ گیا ہو تو آپ کی محبتیں چاہتا ہوں۔ تمام بستی پریشان تھی روشنی کے لیے، تمام بستی پریشان تھی روشنی کے لیے، میں اپنا گھر نہ جلاتا تو اور کیا کرتا، میں اپنا بہت اچھے، بہت شکریہ پیش کرتا ہوں، بہت بہت شکریہ دوستوں، آپ کی محبتوں کو سلام پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ تمام بستی پریشان تھی روشنی کے لیے، میں اپنا گھر نہ جلاتا تو اور کیا کرتا، ملے تھے ایک زمانے کے بعد وہ مجھ کو۔ حضرات یہ شعر میں اس تمہید کے ساتھ پڑھنا چاہتا ہوں۔ محترم انور جلال پوری صاحب نہ تشریف رکھتے ہیں، ہندوستان کا اور پوری دنیا کا ہر شاعر یہ چاہتا ہے کہ میں انور جلال پوری صاحب کی نظامت میں مشاعرہ پڑھ لوں۔ یہ فخر مجھے حاصل ہے کہ کئی مشاعرے ان کی نظامت میں میں نے پڑھے ہیں، ایک عرصے کے بعد ان کی نظامت میں دوبارہ مجھے مشاعرہ پڑھنے کا موقع ملا۔ یہ شعر میں انور صاحب کی نظر کرتا ہوں، ابھی بھائی تو ملاحظہ فرمائیں۔ ملے تھے ایک زمانے کے بعد وہ مجھ کو خوشی سے مر نہیں جاتا تو اور کیا، بہت اچھے بھائی، بہت شکریہ۔ ملے تھے ایک زمانے کے بعد وہ مجھ کو خوشی سے مر نہیں جاتا تو اور کیا کرتا۔ بہت شکریہ دوستوں، دعاؤں کے ساتھ اسی ماحول میں یہ مقطع کا شعر بھی ملاحظہ فرما لیں۔ سمجھ رہا تھا فرشتہ وہ خود کو اے عالم، سمجھ رہا تھا فرشتہ وہ خود کو اے عالم، سمجھ رہا تھا فرشتہ وہ خود کو اے عالم، میں آئینہ نہ دکھاتا تو اور سمجھ رہا تھا فرشتہ وہ خود کو اے عالم، میں آئینہ نہ دکھاتا تو اور کیا کرتا، میں چھال ماں کی ہتھیلی پہ دیکھتا کیسے کمان شہر ناتا تو اور کیا کرتا۔